प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं यूपी एस्पेक्ट पर गांव से हूँ। मुझे उम्मीद है कि आप सब खैर आफियत से होंगे इंशाल्लाह। तो ये क्लास 5th है, सब्जेक्ट उर्दू। ये लेसन नंबर 12 है और पेज नंबर 68। ये टॉपिक हमने पिछले लेक्चर में पढ़ा था, अब इसका आधा रह गया था, वो आज पढ़ेंगे। यहाँ से हम शुरू करेंगे। घबराओ मत, मैं तुम्हारी फरियाद सुनकर ही आया हूँ। बताओ मैं तुम्हारी क्या मदद कर सकता हूँ। लकड़हारा रो पड़ा। उसने अपना माजरा सुनाते हुए कहा, मैं एक गरीब आदमी हूँ, लकड़ियाँ काट काट कर अपनी रोजी रोटी कमाता हूँ, लेकिन आज बदकिस्मती से मेरी कुल्हाड़ी हाथ से छूटकर इस चश्मे में गिर गई। अब बताओ मैं क्या करूँ। मेरे पास यही एक कुल्हाड़ी थी, मैं अब कैसे लकड़ियाँ काटूँ। लकड़ियाँ नहीं काटूँगा तो बीवी बच्चों का पेट कैसे पालूँगा। अजनबी लकड़हारे से कहता है कि मैं आपकी फरियाद सुनकर ही यहाँ आया हूँ। मैंने आपका फरियाद सुना, इसलिए मैं यहाँ आया हूँ। बता मैं तुम्हारी क्या मदद कर सकता हूँ। मैं तुम्हारी क्या मदद करूँगा। लकड़हारा रो पड़ा और रोने लगा। उसने अपना माजरा सुनाते हुए कहा। उसने अपना सारा किस्सा अजनबी को सुनाया। मैं एक गरीब आदमी हूँ, लकड़ियाँ काट काट कर अपनी रोजी रोटी कमाता हूँ। कि मैं एक बहुत ही गरीब आदमी हूँ। यही लकड़ियाँ काट कर मैं बाज़ार में ले जाकर इन्हें बेचकर अपनी रोजी रोटी कमाता हूँ, लेकिन आज बदकिस्मती से मेरी कुल्हाड़ी हाथ से छूटकर इस चश्मे में गिर गई। लेकिन मेरी बदकिस्मती देखो, यही कुल्हाड़ी जिसे मैं रोजी रोटी कमाता था, ये हाथ से निकलकर इस चश्मे में गिर गई। अब बताओ मैं क्या करूं। मेरे पास यही एक कुल्हाड़ी थी, मैं अब कैसे लकड़ियाँ काटूं। लकड़ियाँ नहीं काटूंगा तो बीवी बच्चों का पेट कैसे पालूंगा। लकड़हारा अजनबी से कहता है, अब मैं क्या करूँगा। यही कुल्हाड़ी थी जिससे मैं लकड़ियाँ काटता था, अपनी बीवी बच्चों का पेट पालता था। लकड़हारे की विपदा सुनकर अजनबी का दिल पसीजा। जब अजनबी ने लकड़हारे की मुसीबत की दास्तान सुन ली तो उसका दिल पसीजा पिघल गया। उसने लकड़हारे से कहा, अपने आंसू पूछ लो, चश्मे से तुम्हारी कुल्हाड़ी में निकाल के लाता हूँ। ये कहकर उस शख्स ने पानी में डुबकी लगाई और वहां से सोने की एक कुल्हाड़ी निकाली। अजनबी ने लकड़हारे से कहा, अपने आंसू पूछ लो, मैं चश्मे से तुम्हारी कुल्हाड़ी लाता हूँ। ये कहकर उस शख्स ने पानी में डुबकी लगाई और वहाँ से सोने की कुल्हाड़ी निकाली। तो इतने में ही अजनबी शख्स ने पानी में डुबकी लगाई, गोता लगाया, तो उसने पानी में से सोने की कुल्हाड़ी निकाली। ये लो अपनी कुल्हाड़ी। अजनबी ने कुल्हाड़ी लकड़हारे की तरफ बढ़ाते हुए कहा। जब उसने डुबकी लगाई तो वहाँ से सोने की कुल्हाड़ी निकाली। तो लकड़हारे से कहा, ये लो कुल्हाड़ी। अजनबी ने कुल्हाड़ी लकड़हारे की तरफ बढ़ाते हुए कहा। उसने ये सोने की कुल्हाड़ी जो अजनबी ने पानी से निकाली थी, तो लकड़हारे से कहा, ये लो, आगे बढ़ाते हुए कुल्हाड़ी को आगे बढ़ाते हुए कहा, ये लो आपकी कुल्हाड़ी। ये मेरी कुल्हाड़ी नहीं है, ये तो सोने की है। अजनबी ने दोबारा डुबकी लगाई। अब की बार वो चांदी की कुल्हाड़ी निकाल कर लाया और लकड़हारे से कहा, अच्छा तो ये लो अपनी कुल्हाड़ी। लकड़हारे ने कहा, ये मेरी कुल्हाड़ी नहीं है, ये तो सोने की है। अजनबी ने दोबारा डुबकी लगाई। अब की बार वो चांदी की कुल्हाड़ी। फिर जब उसने इनकार किया ये मेरी कुल्हाड़ी नहीं है, तो अजनबी ने दोबारा डुबकी लगाई, दोबारा गोता लगाया पानी में। तो अब की बार उसने चांदी की कुल्हाड़ी लाई। अजनबी ने कहा लकड़हारे से, लो अब ये कुल्हाड़ी तुम्हारी है। लकड़हारे ने चांदी की कुल्हाड़ी देखी और कहा, नहीं, ये कुल्हाड़ी भी मेरी नहीं है। तो लकड़हारे ने कहा, लेकिन ये चांदी की है।
لیکن یہ بھی کلاڑی بھی میری نہیں ہے۔ اس کے بعد اجنبی نے اور ایک ڈبکی لگا کر لوہے کی کلاڑی نکالی۔ تو اب کی بار اجنبی نے پھر سے پانی میں غوطہ لگایا تو اس نے پانی میں سے لوہے کی کلاڑی نکال آئی۔ لکڑہارا اس کلاڑی کو دیکھتے ہی پہچان گیا اور خوشی سے اچھل پڑا۔ لکڑہارا اس کلاڑی کو دیکھتے ہی پہچان گیا، اس نے اپنی کلاڑی کو پہچانا اور خوشی سے اچھل پڑا۔ ہاں یہی میری کلاڑی ہے۔ وہ آگے بڑھا اور دونوں ہاتھوں سے کلاڑی کو پکڑ کر اسے چومنے لگا، بولا ہاں یہی میری کلاڑی ہے۔ اب کلاڑی کو ہاتھ میں لیے اسے چومنے لگا۔ لکڑہارا بڑا سچا اور ایماندار تھا۔ وہ سونے کی قیمتی کلاڑی کو اپنی کلاڑی بتا سکتا تھا یا پھر چاندی کی کلاڑی کو اپنی کلاڑی کہہ سکتا تھا۔ لکڑہارا سچا اور ایماندار تھا۔ اگر وہ چاہتا تو وہ قیمتی کلاڑی سونے کی اور پھر چاندی کی کلاڑی کو بتا سکتا یہ میری کلاڑی ہے، لیکن اس نے ایسا نہیں کیا۔ لیکن اس نے اجنبی شخص سے جھوٹ بولا۔ جھوٹ نہیں بولا۔ اجنبی شخص لکڑہارے کی سچائی اور ایمانداری سے بے حد متاثر ہوا، لیکن اس نے ایسا نہیں کیا۔ اس نے جھوٹ نہیں بولا۔ اس نے اپنی ایمانداری اور سچائی، اس کی ایمانداری اور سچائی سے اجنبی بے حد متاثر ہوا۔ وہ بہت اثر انداز ہوا، وہ بہت متاثر ہوا اس کی سچائی اور ایمانداری کو دیکھ کر۔ وہ خوش ہوا۔ خوش ہو کر اس نے لکڑہارے سے کہا، کیا کہا؟ میں تمہارے سچائی اور ایمانداری کا قائل ہو گیا ہوں، اس لیے میں تمہیں سونے اور چاندی کی کلاڑی بھی دیتا ہوں، یہ تمہارے سچ بولنے کا انعام ہے۔ جب وہ اس کی سچائی اور ایمانداری سے متاثر ہوا اور خوش ہو کر بولا لکڑہارے سے، میں تمہاری سچائی اور ایمانداری کا قائل ہو گیا ہوں، یعنی مجھے احساس ہوا کہ آپ کتنے سچائی اور ایمانداری کے ساتھ آپ نے حساب کیا، اس لیے میں تمہیں سونے اور چاندی کی کلاڑی بھی دیتا ہوں، یہ تمہارے سچ بولنے کا انعام ہے۔ میں آپ کی ایمانداری اور سچائی کا قائل ہو گیا ہوں، اس لیے میں آپ کو سونے اور چاندی کی کلاڑی بھی دیتا ہوں، یہ تمہارے سچ بولنے کا انعام ہے۔ آپ نے جو سچ بولا، ورنہ اگر آپ چاہتے تو آپ سونے کی کلاڑی اور چاندی کی کلاڑی بھی، دونوں کلاڑی کو لے سکتا تھا، لیکن آپ نے ایسا نہیں کیا۔ آپ نے اپنی ایمانداری اور سچائی سے کام چلایا، آپ نے سچ بولا اور ایمانداری دکھائی، تو پھر اس کو انعام ملا، دونوں کلاڑیاں۔ بچوں، ہمیں ہمیشہ سچ بولنا چاہیے، جھوٹ کبھی نہیں بولنا چاہیے، ہمیں ہمیشہ سچ بولنا چاہیے، ہمیں کبھی لالچ میں نہیں پڑنا چاہیے، کیونکہ لالچ بہت بری بلا ہے۔ ہمیشہ ایمانداری اور سچائی سے کام لینا چاہیے۔ بچوں، ہم نے جو لکڑہارا یہ ٹاپک ہم نے جو پڑھا، آپ گھر میں بیٹھنا، گھر میں ہم سبھی گھر میں ہی ہیں، تو گھر میں اپنا قیمتی وقت ضائع نہیں کرنا، اپنی کتاب کھولنا، کتابیں جو کتابیں ہیں آپ کو تو کھولنا ایک ایک کر کے، تو پڑھنا، پھر اپنی نوٹ بک نکالنا، اس پر لکھنا، تو آپ کو یہ سمجھ میں آیا ہوگا۔ اس کا اسائنمنٹ میں آپ کو بھیجوں گی دوسرے ٹاپک میں انشاءاللہ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔